वालेकुम। मैं हूँ बिनते अयूब। आपको पता तो चल गया होगा कि मैं आज बात किसके बारे में करना चाह रही हूँ और किस बारे में करना चाह रही हूँ कि एक माँ अपनी बेटी को अबाया करने से रोक रही है। पहले तो आप ये वीडियो मुलाहिजा फरमाइए। पता है कि मैं क्या पहनने लगी हूँ? क्या पहनने वाली हो? अम्मा को पता चल गया तो अम्मा शॉक्ड हो जाएगी। नहीं बोलो, तुमने अभी तक कपड़े नहीं निकाले, मैं तो रेडी थी। अम्मा मैं बहुत इजी कपड़े पहनने लगी हूँ, आप यकीन नहीं करेंगे, पहनने लगी हूँ अबाया। क्यों अबाया क्यों? अम्मा अबाया इसलिए क्योंकि वो सर का रिएक्शन देखना चाहती हूँ कि वो कैसे रिएक्ट करते हैं। क्यों वैसे ही उनका अबाया में अच्छी लगती हूँ। आप वो चीज़ें देखिए, आप अच्छा सा कोई ड्रेस पहनो, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अम्मा नहीं नहीं, तो देखे ना, ले क्या पता कोई सरप्राइजिंग रिएक्शन आए उनकी तरफ। मालूम है अच्छे लगते हैं, मगर जैसे किसी से छुपना होता है ना, तो उसके लिए बंदा अबाया पहन लेता है। जैसे हम जाते शॉपिंग पर, अम्मा तुम्हें छुपने की तो पहन। हाँ मेरा अबाया है बहुत ज्यादा खूबसूरत, मैं वो ब्लैक वाला नहीं पहन रही हूँ। अच्छा फिर कौन सा? एक है बहुत प्यारा, जिसकी वजह से मैंने ये रेड लिपस्टिक भी लगाई, मैं आपको दिखाती हूँ अबाया। जैसा कि आपने देखा कि माँ अपनी बेटी को कह रही है कि अबाया नहीं पहना, कोई अच्छा सा ड्रेस पहन लो, और आगे से बेटी कहती है कि नहीं मम्मा वो ब्लैक वाला नहीं पहन रही, मैं एक अच्छा सा पहन रही हूँ। यानी वो ये कहना चाहती हैं कि वो जो ब्लैक अबाया है वो उनकी शान के खिलाफ है, यानी कि वो पहनेंगी तो वो अच्छा नहीं लगेगा, और अबाया अच्छा लगने के लिए पहना जाता है। तो वो पहन किस कर रही हैं? अपने फियांसे के लिए पहन रही हैं, उनका रिएक्शन रिकॉर्ड करने के लिए पहन रही है कि वो क्या रिएक्शन देंगे और वो उनसे खुश होंगे। अगर यही अबाया अगर अल्लाह की खुशी के लिए, अल्लाह की मोहब्बत में पहनती तो उसकी कोई बात ही अलग होती। और साथ ही साथ वो ये भी कह रही हैं कि देखें मम्मा, मैंने जो रेड कलर की लिपस्टिक लगाई है अबाया के लिए ही लगाई है। यानी कि वो ये कह रही हैं कि अबाया वो पहनेंगी और साथ में रेड लिपस्टिक भी लगाएंगी और बहुत सारा मेकअप भी उन्होंने फेस पे किया हुआ है। तो वो अबाया सिर्फ एक फ़न के लिए पहन रही हैं, दिखावे के लिए पहन रही हैं, और किसके लिए? अपने फियांसे के लिए, यानी कि एक गैर मर्द के लिए, उसके कहने पे, उसकी खुशी के लिए वो पहन रही हैं। यकीनन वो बहुत ज़्यादा खुश होंगी क्योंकि वो अबाया अपने पसंदीदा मर्द के लिए, यानी एक गैर मर्द के लिए पहन रही है, उसकी खुशी के लिए पहन रही हैं। और यही चीज़ अगर वो अल्लाह की खुशी के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए या अल्लाह के लिए पहनती, अल्लाह का हुक्म समझकर पहनती, तो फिर उसकी तो बात ही अलग होती। पर वो पहन किसके लिए? एक गैर मर्द के लिए। आजकल की जो लड़कियां हैं, 2 दिन के हराम रिलेशन के में आने के बाद एक गैर मर्द के कहने पे अबाया करना शुरू कर देती हैं, हिजाब करना शुरू कर देती हैं उनकी खुशी के लिए कि वो उन्होंने कहा है तो फिर मैं ये करूँगी। तो अल्लाह का हुक्म उनको नहीं पता था क्या? उन तक अल्लाह का हुक्म नहीं पहुँचा था कि उनको, वो दूध पीती बच्चियाँ थीं कि उनको बाद में एक गैर मर्द आके बता रहा है कि अबाया करो या पर्दा करो। यानी वो जो पर्दा कर रही है वो एक गैर मर्द की खुशी के लिए कर रही है, अपनी रज़ा के ऊपर नहीं कर रही, अल्लाह की रज़ा नहीं समझ रही उसको, अल्लाह का हुक्म नहीं समझ रही, बल्कि एक मर्द की खुशी के लिए जो उसे कह रहा है कि पर्दा कर लो, तो वो उसकी खुशी के लिए, उसके लिए पर्दा कर रही है। अगर वही चीज़ अगर घर का मर्द या घर के कोई अफराद या कोई मर्द आपसे पर्दा करने के लिए बोल दे, तो आप उसको स्ट्रिक्टनेस समझेंगी और जगह जगह ये बोलेंगी कि हमारे घर में तो बहुत सख्ती है, तो हमारे घर में जो बहन, हमारे भाई और बाप हैं वो हम पे सख्ती करते हैं, इसलिए हमने ये अबाया पहनना शुरू किया। अगर कोई मर्द बाहर का गैर मर्द आपको कहे कि आके बुर्खा पहने, आप उसकी बात तो मान लेंगी और उसे पोजेसिव समझेंगी और उसको ये समझेंगी कि वो आपकी केयर कर रहा है। अपने कुरान में पर्दे का हुक्म फरमा दिया है कि जब भी घर से निकलें तो ओढ़नियाँ ओढ़ लें, यानी कि अपने चेहरों पे पर्दा डाल लें। तो वो किस लिए? कि आपकी हिफाजत के लिए, आपकी जो खूबसूरती है, आपका जो हुस्न है, वो दूसरों से छुपाने के लिए, गैर मर्दों से छुपाने के लिए। तो आप उसको छुपाने के बगैर, यानी कि वैसे चली जाती थी बाहर, और जब आपको किसी गैर मर्द ने आकर बोल दिया कि तुम पर्दा करोगी आज से या अबाया करोगी, तो आप उसके कहने पे तो कर लेती हैं, पर अपने घर वाले जो मर्द हैं उनको उतनी अहमियत नहीं देती जितनी आप बाहर वाले मर्द को उतनी अहमियत देती हैं। उनके कहने पे अबाया करती हैं, उनके कहने पे नकाब करती हैं, हिजाब लेती हैं, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म नहीं समझती। क्या आपको पहले से नहीं पता होता? क्या उन लड़कियों को पहले से नहीं पता होता कि ये अल्लाह का हुक्म है और हमने ये करना है? तो वो बाद में क्यों इस तरह से किसी गैर मर्द के कहने पे करना स्टार्ट हो जाती हैं और उसको अच्छा समझती हैं
اور جو گھر کے مرد ہیں ان کے کہنے پہ نہیں کرتی، اور گھر کے جو مرد ہیں ان کے کہنے کو وہ سختی سمجھتی ہیں اور ظلم سمجھتی ہیں۔ ایک ماں اپنی بیٹی کی جڑوں میں گندا پانی خود اتارتی ہے، وہ گھر سے ہی سیکھتی ہیں۔ اگر اس کی ماں اسے پردہ کرنے سے روکے گی یا اسے کہے گی کہ یہ پردہ نہیں کرو، تم کچھ اچھا سا ڈریس پہن لو، تو سوچیں اس کی ماں نے اس کو بچپن سے یہی بتایا ہوگا کہ تم عبایا اور حجاب سے دور رہو، جب تم بڑی ایج میں چلی جاؤ گی تب جا کے عبایا کر لینا، تب جا کے حجاب کر لینا، ابھی تمہیں کیا ضرورت ہے، تم تو ابھی ینگ ہو۔ تو یہ چیز ہم اپنی بچیوں کے دماغوں میں ڈال دیتے ہیں کہ حجاب کرنے سے تم بہت زیادہ اپنی ایج سے بڑی لگو گی، تو وہ اگر اس ایج میں پردہ نہیں کرے گی یا حجاب نہیں کرے گی تو حجاب اور پردے کا حکم کس لیے آیا ہے؟ بوڑھی خواتین کے لیے، جن کا تو فتنے کا کوئی اندیشہ بھی نہیں ہوتا، ان کو تو صرف پردے کا، ان کا سطر ڈھکنے کا حکم آیا ہے۔ تو آپ اپنی ینگ ایج میں، اپنی جوانی میں ہی پردہ کریں گی اور بچپن سے ہی اپنے بچوں کو یہ تربیت دیں گی کہ آپ نے حجاب کرنا ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، تو وہ تب سے ہی کرنا اسٹارٹ کریں گی اور اپنے دماغوں میں یہی بات ڈالیں گی کہ یہ اللہ کا حکم ہے، نہ کہ کل کو کوئی آ کے کوئی غیر مرد حرام ریلیشن میں ان کو انوالو کر کے ان کے اوپر اسٹرکٹنیس لگا کے ان کو یہ کہتا ہے کہ تم میرے لیے پردہ کرنا اسٹارٹ کرو، تو وہ اس کی خوشی کے لیے پردہ اسٹارٹ کرتی ہے۔ اس کے ذہن و گمان میں یہ نہیں ہوتا کہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، ہمیں اللہ کے لیے ہی کرنا ہے۔ تو ایسی ہی مائیں اپنی جہالت کے ہاتھوں آ کے اپنی بچیوں کی، اپنی بیٹیوں کی تربیت اس طرح سے کرتی ہیں اور اپنے ہی ہاتھوں ان کو برباد کرتی ہیں، اور ان کو ان کی جو بربادی کا سبب ہوتی ہیں ان کی اپنے ہی گھر سے ہی شروع ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کوئی بھی نیکی کرتے ہیں یا کوئی بھی کام کرتے ہیں تو اس کو اللہ کے ساتھ جوڑیں، اس سے تو آپ کے اندر تکبر بھی پیدا نہیں ہوگا، اور دوسرا آپ کو اللہ پاک اجر بھی دیں گے اس چیز کا۔ اگر آپ کوئی بھی زکوٰۃ، صدقہ، خیرات کچھ بھی کرتے ہیں تو وہ اللہ کے لیے کرتے ہیں، وہ اللہ کا حکم سمجھ کے کرتے ہیں۔ اگر آپ کوئی نیکی کرتے ہیں یا آپ حجاب کرتی ہیں، نقاب کرتی ہیں، تو وہ اللہ کا حکم سمجھ کے کریں، نہ کہ کسی اور کے کہنے پہ یا کسی اور کی خوشی کے لیے کریں، اور ان چیزوں کا مذاق نہ بنائیں۔ اگر آپ خود نہیں کرتی تو اس چیز کا مذاق بھی نہ بنائیں۔ اگر آپ حجاب کریں گی تو آپ کو، آپ کے خاندان والے، آپ کے گھر والے، ہر کوئی آپ پہ تانا کسی کرے گا، یا آپ کو کہے گا کہ تم ایج سے بڑی لگ رہی ہو، یا کہے گا کہ تم نے ایج سے پہلے ہی اپنے آپ کو کیا بنا دیا ہے، تم تو انٹی لگ رہی ہو، یا بولیں گے کہ ابھی تمہاری ایج ہی کیا ہے، تمہاری تو آگے بہت زیادہ عمر پڑی ہے، تم کبھی بھی حجاب کر سکتی ہو اور ابھی عبایا مت پہنو۔ تو یہ چیزیں سوچ کر آپ دل برداشتہ نہ ہوں، اور آپ اللہ کی رضا کے لیے حجاب کر رہی ہیں، نقاب کر رہی ہیں یا عبایا پہن رہی ہیں، تو آپ اللہ کی رضا کے لیے پہن رہی ہیں نا، تو آپ لوگوں کی باتیں سن کر اپنا حجاب، اپنا نقاب نہ چھوڑیں، اور اپنے نقاب کو جو آپ نے پہنا ہے اس کو اللہ کے ساتھ جوڑیں، اپنے ہر اچھے کام کو اللہ کے ساتھ جوڑیں، اس کے بدلے میں آپ کو اس کا اجر ضرور ملے گا۔ آپ نے اگر حجاب اسٹارٹ کیا ہے تو آپ نے اللہ کی رضا کے لیے اسٹارٹ کیا ہے، تو لوگوں کی باتوں کو سن کے آپ نے پریشان نہیں ہونا اور اسے چھوڑنا نہیں ہے، کیونکہ لوگ آپ کو کچھ بھی بولیں گے، آپ کو آپ کے جو اجر ہوگا، آپ کو جو ریوارڈ ملے گا قیامت کے دن، آپ کو اچھائی برائی کا جو ریوارڈ ملے گا وہ لوگوں کو نہیں ملے گا، وہ آپ کو ہی ملے گا۔ تو آپ نے اگر اللہ کے لیے کوئی نیکی کی ہے، یا آپ اپنے نفس کو مار کے کوئی نیکی کرتے ہیں دنیا میں، تو اللہ پاک اس کا آپ کو اچھا اجر دیں گے اور آپ کو ہی دیں گے، یا آپ کوئی برا کام کرتے ہیں تو اس کا عذاب آپ کو ہی ملے گا، نہ کہ دوسروں کو۔ تو آپ دوسروں کو اچھے کی تلقین کریں اور اپنے الفاظوں کو اچھے سے استعمال کریں کہ آپ کے ایک الفاظ سے سامنے والا بندہ جو تھوڑا بہت کوشش کر رہا ہے اپنے اندر بہتری لانے کا، وہ بھی چھوڑ سکتا ہے۔